जल्दी चलो पश्मीना, क्या रिंग रिंग कर चल रही हो। उसने नहायत सुस्त बल्कि घसीटने के अंदाज में जल्दी हाला ज़्यादा पश्मीना को देखा। शुक्र करो रिंग भी रही हूँ, अगर कुछ देर यूं ही चलते रहे तो बिल्कुल ढह जाऊंगी। हाय जालिम, इतनी दूर पैदल चल चल कर तो मेरे पाँव चलने से ही इनकारी हो रहे हैं। इसने थकन से जोर होकर दहाई दी। तौबा है, इतना भी 100-200 मील नहीं चली हो तुम, इसीलिए इतनी मोटी हो, गाड़ी से पाँव नीचे नहीं धरती। चला फिरा करो, स्मार्ट हो जाओगी। उसकी नसीहत का उल्टा असर हुआ। पश्मीना के तो पतंगे लग गए। खबरदार जो एक लफ्ज़ भी मेरी सेहत के मुतल्लिक निकाला, जल कुकड़ी। खुद तो सूखी सड़ी हो, मुझे भी ताने दे रही हो। मैं नहीं चल रही, यहाँ बैठी हूँ। गुस्से से वो सड़क किनारे ही धरना देकर बैठ गई। उफ, क्या क्या रही हो, उठो, सख्त पेंडू लग रही हो, जल्दी से उठ जाओ वरना लोग पैसे फेंकना शुरू कर देंगे। पश्मीना उसे खा जाने वाली नजरों से देखते हुए फौरन उठ खड़ी हुई। बस थोड़ी देर दूर और चंद कदम प्लीज़, जल्दी से चलो। उसे मामा की सहेली के घर पहुंचने की बहुत जल्दी थी। मामा ने अपने कपड़े सिलाई करने के लिए दे रखे थे। उस साइड पर शिजा की दोस्त भी रहती थी, सो मामा ने इसे कह दिया कि वापसी पर उनके कपड़े भी लेती है। मेहरा के घर से मामा की सहेली का घर हादसा फासले पर था और यहाँ कन्वेंस की भी खासी प्रॉब्लम थी। दूर दूर तक किसी रिक्शा टैक्सी का वगैरह का नाम नहीं था। तलहा बाई गाड़ी सुबह ऑफिस ले जाते थे, इसलिए वो टैक्सी में गई थी, मगर अब वापसी का सफ़र पैदल तय हो रहा था। पश्मीना अपनी भारी भरकम जिसामत की वजह से पैदल चलने से बहुत बेजार होती थी, मगर आज शामत आई थी। वो शिजा के साथ आ गई। वो बड़बड़ाहट मुसलसल जारी रखे हुए थी, अपने ध्यान में मगन दोनों सड़क के दरमियान चल रही थी, जब अचानक ही एक जीप ने साइड से उसे ज़ोरदार टक्कर मारी। वो इस हमले के लिए कतई तैयार नहीं थी, इसलिए मुँह के बल सड़क पर जा गिरी। जीप कुछ आगे जाकर रुकी। पश्मीना पहले चंद लम्हे तो हैरत से इस सूरत हाल को मुँह खोले देखती रही, फिर उसकी चीख सुनकर एकदम होश की दुनिया में पलट आई। आगे बढ़कर उसे सहारा देकर उठाया। उसके माथे से खून बहने लगा। दोनों कोनियाँ बुरी तरह छिल गई। तकलीफ के मारे उसका चेहरा सुर हो गया, मगर उसने कमाले ज़ब्त से खुद को संभाल लिया। मुड़कर जीप की तरफ देखा। वो इसे टक्कर मारने के बावजूद अभी तक अपनी सीट पर बरजमान नहायत शान से उसे देख रहा था। उसके इस अंदाज पर शिजा को तो जैसे आग लग गई। वैसे भी उसे गुस्सा बहुत कम आता था, और जब आता था तो सैलाबी रेले की तरह हर चीज़ बहाकर ले जाता था। मिस्टर, नीचे उतरो। वो सारी तकलीफ बुलाकर इसके सर पर खड़ी नहायत गुस्से से उसे हुक्म दे रही थी। वो चंद लम्हे बगौर इसे देखने के बाद दरवाज़ा खोलकर बाहर आ गया। सुनो, अगर तुम समझते हो कि बाजारों में बैठकर तुम सड़क पर चलते इंसान को हकीर कीड़े मकोड़े की तरह कुचल दोगे, तो ये तुम्हारी गलत फहमी है। तुम जैसो नौ दौलतियों को मैं 1 मिनट में औकात याद दिला देती हूँ, इसने नहायत हकारत से कहा तो इसके चेहरे का जाविया बिगड़ सा गया, मगर वह फिर भी जब्त किए हुए था। तहम्मुल से बोला, देखिए मोहतरमा, मुझे अपनी औकात अच्छी तरह याद है, आपको याद दिलाने की ज़रूरत नहीं। आप जख्मी हो गई हैं, आई एम सॉरी, अगरचे कसूर आपका भी है। आप सड़क के बिल्कुल दरमियान चल रही थी। वाह, उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। बचने का अच्छा तरीका सोचा आपने, मगर मैं आपको छोड़ूंगी नहीं। इसने माथे से बहते खून की लकीर को हथेली की पुश्त से साफ करते हुए बफर कर कहा। आप डॉक्टर के पास चले, मैं आपकी बैंडेज करवा देता हूँ। तुम जैसे छछोरे और आवारा इंसान के साथ मैं बैठूंगी, इसने इतनी हकारत से कहा कि शहराम खान का खून खोल उठा। जी चाहे एक ज़ोरदार थप्पड़ इसके बदतमीज़ लड़की को रसीद कर दे। जब्त की कोशिश में जबड़े की हड्डियां सख्ती से उभर आई। देखें, आप हाथ से बारी ही हैं, मैं आपका लिहाज कर रहा हूँ, इसका मतलब ये नहीं कि क्या तुम क्या कर लोगे, मुझे धमकी दे रहे हो मुझे। वो इसकी बात काट कर गुस्से से चीही। पश्मीना जो हंसी हरासा और फिक्रमंदी से इन्हें देख रही थी, तेजी से आगे बढ़कर शिजा का हाथ थामकर इसे दबाने लगी। वो हद से बढ़ रही थी। हवा में हवा एक गैर मर्द से झगड़ने का क्या फ़ायदा, जबकि वो जख्मी भी थी। उसका गुस्सा बहुत खराब था। गुस्से में वो जो में आता बक देती थी। वो बंदा तो फिर भी खासे तहम्मुल का मुजाहरा कर रहा था, मगर सूरत हाल आउट ऑफ कंट्रोल होती जा रही थी। शिजा, पश्मीना उसे तनबीही नज़रों से देखा। तुम चुप हो, मैं ज़रा इससे पूछ तो लूँ। हाँ, तो क्या बकवास कर रहे थे, इसने हकारत और तंजिया लहजे से कहा। शट अप, एक लफ्ज़ भी अगर मुंह से निकाला तो अब मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। बहुत बर्दाश्त कर लिया मैंने, चली जाओ यहाँ से, वरना मैं तुम जैसी मुँह फट बदतमीज़ लड़की को सबक सिखाना अच्छी तरह जानता हूँ। गुस्से और जिल्लत के एहसास से उसका सुर्ख सफ़ेद रंग तपकर गंदमी हो गया था। उसकी आवाज़ में शोलों की लपक थी। पश्मीना ने मारे खौफ के उसके दुपट्टे को झटक दिया। शहराम खान की आंखों में खून उतर आया। वो सरदार सजावल खान का बेटा था, जिसने हुक्म चलाना और जी हुजूरी करवाना ही सीखा था। इतनी बदतमीज़ी और बकवास तो किसी शहज़ोड़ी की भी नहीं सुनी थी उसने।
वो तो बालिश्त बर की दुबली पतली लड़की थी। चटाह अगले ही लम्हे शीता का हाथ उठा और शहराम खान के गाल पर निशान जब्त हो गए। पश्मीना मारे हैरत के मुंह खोले खौफजदा अंदाज में उसे देख रही थी। उसे उसके इंतहाई कदम की कतन उम्मीद नहीं थी। फौरन उसे सख्ती से खींच कर दूर ले गई और शहराम खान को तो यूं लगा जैसे उसे किसी ने जलते हुए लाव में फेंक दिया हो। जिस शख्स के सामने कभी किसी ने सर उठाकर बात करने की हिम्मत नहीं की थी, उसकी किसी बात को कभी रद्द नहीं किया था, ये लड़की उसे थप्पड़ मार बैठी थी। अगर इस वक्त उसके पास पिस्तौल होता तो वो कुछ वक्त ज़ाया किए बिना इसे गोली मार देता। जब्त की कोशिश में उसके जबड़े की हड्डियां उभर आई। लहू रंग आंखों से उसने दूर जाती शीता को देखा। बहुत जल्द तुम्हें इस थप्पड़ का ऐसा मजा चखाऊंगा कि याद रखोगी। उसने पजारों में बैठकर जोर से दरवाज़ा बंद किया और मुनासिब फासले से उनका पीछा करने लगा। बदला लेने का वस्फ तो इसके खून में शामिल था। पश्मीना ने गुस्से में आकर इसे बहुत खूब सलवातें सुनाई थी। उसे उस बदतमीजी और इस इंतहाई इक़दाम की वजह से खूब डांट पिलाई थी, मगर वो भी अपने नाम की एक डीठ थी। जिस बात पर अड़ जाती फिर इस पर ही कायम रहती। मैंने जो किया बिल्कुल ठीक किया। इन आवारा बाजारों में बैठकर दौलत का मुजाहरा करने वालों को सबक ना सिखाया जाए तो ये सर चढ़ जाते हैं। आइंदा कभी कोई गलती नहीं करेगा, बहुत सोच समझ कर ड्राइविंग करेगा। इसने हट दर्मी से कहा तो पश्मीना ने सर पीट लिया। और जब डॉक्टर हाशमी से ड्रेसिंग करवा के वो घर के गेट के अंदर दाखिल हुई तो इस बात से कतई बेखबर थी कि कुछ फासले पर जीप में मौजूद शहराम खान ने उसका घर देख लिया था। पश्मीना के डराने धमकाने से वो दिल ही दिल में अगरचे हासिल खौफजदा हो गई थी, इसलिए कॉलेज जाते वक्त बहुत मुहतात रही थी। घर से बाहर निकलना तो तकरीबन बंद कर दिया था, मगर जब 15 दिन गुजरने के बावजूद ना ही वो इसे नजर आया और ना ही कोई और खतरे वाली बात सामने आई तो वह भी लापरवाह हो गई। इसके ख्याल में वो आवारा सड़क छाप किस्म का इंसान इसके थप्पड़ से सबक हासिल करके घर बैठ गया होगा और अब तो यकीनन इतना खौफजदा और शर्मिंदा होगा कि सामने आने की जरूरत भी नहीं करेगा। मगर इसकी खुशफहमी जल्द ही दूर हो गई जब आज कॉलेज गेट से निकलकर बस पॉइंट की तरफ आते हुए स्याह शराड एकदम बिल्कुल अचानक उसके सामने आकर रुकी। वो उछलकर तेजी से दूर हो गई। अभी वो गुस्से से कुछ कहना ही चाहती थी कि सियान कापोश ने अचानक गाड़ी से निकलकर इसे दबोच लिया और गाड़ी के अंदर बेहोश करके फेंक दिया। इसकी दोस्त नूर भी नहीं आई थी, इसलिए वो अकेली होने की वजह से बहुत जल्द इनके हाथ आ गई। होश आया तो वो एक छोटे से कमरे में कैद थी। इसने वाहिद दरवाजे को बुरी तरह पेट डाला, चीख-चीख आवाजें दी, लोगों को पुकारा, मगर इसकी तमाम तर कोशिशें रायगा थी। और जब शहराम खान ने उसकी हालत ज़ार पर कहके लगाते हुए इसी काटदार नजरों से देखा तो उसका शक यकीन में बदल गया। वो समझ गई थी कि उसे भूल गया होगा, मगर वो बुला नहीं और ना ही अपनी बेइज्जती भूल सकता था। वो तो सिर्फ मौका की तलाश में था। जो ही इसे मौका मिला वो इसे उठाकर अपने हाथ से डेरे पर ले आया। उसको अपनी बेइज्जती का बहुत एहसास था। वो इसे अपनी जिल्लत का बदला चुकाना चाहता था। अगर आज बर वक्त तो उसके बाबा जान ना आगे होते तो पता नहीं उसकी दुआ में इतना असर था या उसकी मामा की दुआ में वो तरफ उठी कि अल्लाह ताला ने ऐन मौके से बचा लिया। अगर आज खुदाना हादसा वो ना आते तो इसे आगे सोचने से ही उसे झुरझुरी आ गई। वो बेख्तियार सजदे में गिर पड़ी। दिल तशक्कर के जज्बात से लबरेज था, ज़ुबान शुक्राना हमद पढ़ रही थी। आंसुओं से बड़ी आंखें अल्लाह ताला के हुजूर हदियत बड़क पेश कर रही थी। मुझे पहले ही शक था जो कुछ तुमने उसके साथ किया, जो अब इसका रद्द-ए-अमल यही हो सकता था। शुक्र है खुदा का लाख लाख तुम्हें कोई गजंद नहीं पहुंचा। इसीलिए कहती हूँ अपने अंदर सब्र और बर्दाश्त का मादा पैदा करो। लड़कियों को ज़िंदगी में न जाने कैसे कैसे मुश्किल हालात का सामना करना पड़ता है। बेसब्रेपन से और बर्दाश्त से बाहर होकर घर से नहीं निकलते। हमेशा ऐसी सूरत हाल में खुद पर कंट्रोल रखो, सब्र और बर्दाश्त के साथ। पश्मीना बहुत आराम और नरमी से उसे समझा रही थी। वो इसकी गहरी राजदार दोस्त थी। उसे सब कुछ सच सच बताकर इसके दिल का बोझ हल्का हो गया था, वरना वो 2 दिन से उससे लड़ते लड़ते बेहाल हो गई थी। बावजूद लाख ध्यान बटाने और मसरूफियत के इसके जहन में जो की तरह चिमटी सोचें उतर ही थी। उसे किसी हमदर्द और मुखलिस दोस्त की ज़रूरत थी जिससे तमाम हालात कहकर वो हल्की फुल्की हो जाती। आज पश्मीना से हाले दिल कहकर इसकी बातें सुनकर उसे हासा इत्मीनान हासिल हुआ था। सारा दिन वो दोनों इकट्ठी रही, जी भरकर बातें की। शाम को वो वापस चली गई तो भी मामा के पास लाउंज में आ गई। चंदा, मैंने ओवन में रोस्टर रखा है, 2 मिनट बाद चेक कर लेना, मैं नमाज पढ़ कर आती हूँ। जी मामा, बेहतर। वो टीवी पर लगी मूवी देखने लगी। तभी फ़ोन की बेल गुनगुना उठी। हेलो हेलो हेलो। दूसरी तरफ मुसलसल खामोशी थी। हेलो, वो झंझलाकर फ़ोन बंद करने को थी जब ही माउथपीस से हेलो की आवाज़ आई। हेलो, कौन बोल रही हैं? गंभीर भारी आवाज़ उसके लिए अजनबी थी।
आप कौन बोल रहे हैं? हैरत से पूछा। मैं बहराम अली खान बोल रहा हूँ। बहराम खान, इसका दिल शिद्दत से सुकर कर फैला। आप शीज़ा है ना? वो हंसा झिझक कर बोल रहा था। जी, बमुश्किल आवाज़ निकली। माफ़ कीजिएगा, मैं कभी आपको जहमत ना देता, मगर मामला बहुत संगीन हो गया है। आपकी मदद की ज़रूरत है। उसकी बात सुनकर इसके तो होश उड़ गए। क्या हुआ? हैरियत तो है ना? हरासा होकर पूछने लगी। हैरियत नहीं है बाबा जान, अपने असूलों में किसी किस्म की लचक पैदा नहीं कर सकते। इस दिन आपने मेरी खामोशी इल्तिजा मानकर मुझ पर बहुत बड़ा एहसान किया था। बाबा जान आपको छोड़ने गए तो मैंने शहराम को भगा दिया। अगर वो यहाँ रहता तो यकीनन बाबा उसे गोली मार देते। अगरचे इसने बहुत बड़ा जुर्म किया है, मगर वो मेरा भाई है। मैं कैसे इसे अपनी आंखों के सामने तड़पता देख सकता हूँ? उसी जुर्म में बाबा ने मुझे भी घर से निकाल दिया है और हुक्म दिया है कि मैं शहराम को ले आऊँ, तब वो मुझे माफ़ कर देंगे। मैं इस सिलसिले में आपकी क्या मदद कर सकती हूँ? इसने तवील खामोशी के इंतज़ार के बाद रुखाई से पूछा। देखें बहन, आप मेरी बात प्लीज़ ठंडे दिल से सुने। हो सकता है आप मेरी बात सुनकर मुझे मतलबी खुदगर्ज समझे, मगर इंसानियत के नाते मैं आपसे इल्तिजा करता हूँ कि आप शहराम को बचा लें। प्लीज़, मुझसे जहाँ तक हो सका मैंने उस गलती की तलाफ़ी करने को तैयार हूँ, मगर अभी उसकी ज़िंदगी खतरे में है। आप शिदा चंदा किससे बातें कर रही हो? इतनी देर हो गई है, सारा रोस्ट जल गया है। मामा शायद बू सूंघती हुई किचन में जा पहुंची थी और अब उसे सरवालिया अंदाज में गो रही थी। उसने कुछ कहे बिना तेज़ी से फ़ौरन ही फ़ोन बंद कर दिया था। वो मामा मेरी दोस्त का फ़ोन था। बातों में टाइम का पता ही नहीं चला, सारा रोस्ट जल गया। वो बात का रुख मोड़ने में कामयाब हो गई थी। मामा दोबारा उसे घूरकर बुड़बुड़ाती हुई किचन में चली गई थी। उसने सांस रोककर फ़ोन को घूरा। ये बहराम खान क्या कह रहा था? वह शहराम को बचा सकती है, मगर कैसे और क्यों इस शख्स की ज़िंदगी बचाए जिसने उसे ज़िल्लत और शर्मिंदगी के कुएं में धकेल दिया था, इसकी अना और गैरत और वकार को तार तार किया था। वो उस शख्स को हरगिज़ नहीं बचाएगी। उसकी ज्योति को भी गर्ज नहीं, मरता है तो मरे, बल्कि कुत्ते की मौत मरे। मैं हरगिज़ इसकी हिमायत नहीं करूँगी। माई फुट, इसने हतमी फैसला कर लिया। नो, नेवर बहराम खान, मैं कभी ऐसा नहीं करूँगी। इस दिन रात को 10 बजे जब बहराम खान ने उसे जवाब पूछने के लिए फ़ोन किया तो उसने साफ इनकार कर दिया। शिजा बहन प्लीज़, वो मर जाएगा। बहराम खान रो देने को था। उसको शिजा से इतनी संगदिली की तवक्को ना थी, क्योंकि वो एक बार उसकी इल्तिजा मान चुकी थी। अब वो हासा पूरे में था। मर जाए मेरी बला से, मुझे इस जलील शख्स के मरने जीने से कोई गर्ज नहीं, और आइंदा आप मुझे फ़ोन नहीं करेंगे, कभी नहीं। इसने सख्ती से हतमी बात कहकर फ़ोन बंद कर दिया। उफ, क्या मुसीबत है! इसने कुशन उठाकर दीवार पर दे मारा। बमुश्किल वो इस वाक़या कुछ बुलाने में कामयाब हुई थी। अब फिर बहराम खान ने नया शोशा छोड़ दिया था। वो इस शख्स की ज़िंदगी की भीख मांग रहा था जिसने उसकी ज़िंदगी को खतरनाक मोड़ से दो चार किया था। उसे शहराम खान से सख्त नफरत थी। वो इसकी शक्ल देखना तो कुछ नाम सुनना भी गवारा नहीं करती थी। और बहराम खान क्या समझकर उसने मुझसे ये बात की। मेरी एक दफ़ा की नरमी से न जाने वो क्या समझ बैठा। पता नहीं कैसे वो उस लम्हे में उन आंखों की इल्तिजा ना ठुकरा सकी, मगर अब ये दोबारा नहीं होगा। उसने दांत पर सींच कर जोर से कहा। हाथ देर से फ़ोन की बेल मुसलसल हो रही थी और वह करीब होने के बावजूद उठा नहीं रही थी। जब से बहराम खान का फ़ोन आने लगा था इसने फ़ोन रिसीव करना छोड़ दिया था। बहुत दफ़ा मामा भाइयों में से कोई फ़ोन उठाता तो फ़ोन कट जाता, वो चोर सी बन जाती। अरे चंदा, करीब बैठी हो, फ़ोन तो अटेंड करो, क्या कर रही हो? मामा ने हंसी हैरानी से इसे यूं बहनों की तरह बैठे देखा तो कहा, मामा मैं काम कर रही हूँ, आप प्लीज़ देख लें। इसने खुद को मसरूफ़ ज़ाहिर किया। हेलो पेशिमा, क्या हाल है? हाँ है, 1 मिनट। वो इनके करीब पहले ही पहुँच गई थी। चंदा, पेशिमा का फ़ोन है। मामा ने उसे रिसीवर थमा दिया। हेलो, इसने हुश्मसाजी से कहा। हेलो, इतनी देर से बेल बज रही थी, किधर गायब थी? करीब ही थी। अच्छा, तो क्या बहराम खान के डर से फ़ोन भी रिसीव करना छोड़ दिया? उसे तमाम बातों का इल्म था, इसलिए छेड़ने लगी। हाँ, उसने भी सच्चाई से इतराफ़ किया। दोबारा भी आया था क्या? नहीं, उस दिन के बाद नहीं आया। तो फिर फिक्रमंद क्यों हो? मत डरो, वह मायूस हो गया होगा। वैसे शिजा, अगर तुम अपने फ़ैसले पर नज़रसानी कर सको तो। बिल्कुल नहीं, प्लीज़ तुम दोबारा ये बात मत कहना। मैं हरगिज़ इस टॉपिक को पसंद नहीं करती। इसने इसकी बात काट कर सख्ती से मना कर दिया। तो वो भी दोबारा उससे कुछ ना कह सकी। कुछ देर अपनी बातें करने के बाद फ़ोन बंद कर दिया। आज वह बहुत दिनों के बाद अपनी दोस्त रबिया के साथ अपनी पसंदीदा जगह पर शॉपिंग करने के लिए आई थी। वो दोनों ज़्यादातर यहीं से शॉपिंग करती थी और कार्नल वाली आइसक्रीम पार्लर से मज़ेदार आइसक्रीम वापसी पर ज़रूर खाती थी। वो हैंगर पर खूबसूरत रेडीमेड लटके मलबूसात का जायज़ा ले रही थी जब अचानक इसकी निगाह अपनी दाईं तरफ पड़ी। वो बहराम खान को इतना करीब और अचानक देखकर साकत रह गई।
شیزا بہن، مجھے آپ سے ضروری بات کرنی ہے، پلیز میرے ساتھ آئے۔ اس نے اس کی بات پر دھیان ہی نہیں دیا، وہ گھبرا کر چاروں طرف دیکھ رہی تھی۔ بادہ کسی نے اسے دیکھ تو نہیں لیا؟ ربیہ اس سے فاصلے پر جوتوں کی میچنگ میں لگی ہوئی تھی۔ شیزا، بہرام نے اسے یوں لاتعلق دیکھ کر دوبارہ متوجہ کیا۔ بہرام خان، آپ یہاں سے چلے جائیں، ایسا نہ ہو میں کچھ غلط کہہ دوں، میں بازار میں تماشا نہیں لگوانا چاہتی۔ اس نے اس کی طرف دیکھے بغیر کہا اور تیزی سے ربیہ کے قریب چلی گئی۔ مگر بہرام اسے اتنی آسانی سے کیسے جانے دیتا؟ اتنی مشکل اور مسلسل نگرانی کے بعد تو وہ اکیلی نظر آئی تھی، کیسے بات کرنے کا نادر موقع کھو دیتا؟ شیزا، مجھے آپ سے ضروری بات کرنی تھی، پلیز چند منٹ سن لیں۔ اس نے گھبرا کر ربیہ کو دیکھا جو مسکراتے ہوئے میں نے ہزی سے دونوں کو دیکھ رہی تھی۔ مس، آپ چند منٹ ہمیں بات کرنے کا موقع دیں بس، اس نے ربیہ سے کہا تو مسکراتے ہوئے شور کہتی دوسری طرف پلٹ گئی۔ شیزا نے گھور کر بہرام خان کو دیکھا۔ معاف کرنا بہن، جب تک تم میری بات نہیں سنو گی میں یہاں سے نہیں جاؤں گا۔ صرف چند منٹ ٹھنڈے دل و دماغ سے میری بات سن لو، پھر چاہے جو مرضی کرنا، اس نے ضدی اور ہٹیلے لہجے میں کہا تو وہ اسے دیکھ کر رہ گئی۔ چند ثانی کچھ سوچ کر ہی اس نے اس کے ساتھ قدم بڑھا دیے۔ کارنر ٹیبل پر بیٹھتے ہی شروع ہو گیا۔ شیزا بہن، شہرام بہت بیمار ہے، بہت شرمندہ ہے اپنے فعل پر، وہ آپ سے معافی مانگنے پر تیار ہے، پلیز اسے معاف کر دیں۔ اس کے ملتجی لہجے پر اس نے بغور اسے دیکھا اور طنزیہ پوچھا، بہرام، آپ مجھے بہن بھی کہتے ہیں اور بہنوں کے مقدس رشتے کو پہچانتے بھی نہیں؟ یہ رشتہ آپ نے اپنی غرض کے لیے پیدا کیا ہے۔ نہیں، ہرگز نہیں، میری کوئی سگی بہن نہیں، مگر میں وہی درجہ دیتا ہوں جو سگی بہن کا ہوتا ہے۔ اگر آپ شہرام کی وجہ سے یہ کہہ رہی ہیں تو میں اس رشتے کو بالکل الگ رکھ کر آپ سے انسانیت کے ناطے اپنے بھائی کی زندگی کی بھیک چاہتا ہوں۔ میں کسی کو زندگی دینے والی کون ہوں؟ زندگی اور موت تو خدا کے ہاتھ میں ہے، اس نے جھنجھلا کر کہا۔ بے شک زندگی موت خدا کے ہاتھ میں ہے، مگر بعض اوقات یہ فیصلے انسانوں کے ہاتھ میں بھی آ جاتے ہیں۔ مجھے اپنی پرواہ نہیں، مجھ سے بابا جان کا دکھ نہیں دیکھا جاتا، وہ اپنے وعدے کی پاسداری کرنے کے لیے دن رات نیندیں حرام کیے بیٹھے ہیں۔ انہوں نے آپ سے کہا تھا نا کہ شہرام کو اس کے جرم کی سزا ضرور دوں گا۔ اب جب تک وہ اپنی بات سچ کر کے نہیں دکھائیں گے انہیں چین نہیں آئے گا۔ بی بی جان الگ دن رات شہرام کے لیے روتی رہتی ہیں، وہ بی بی جان کا لاڈلا بیٹا ہے۔ جب سے بابا جان کے فیصلے کا علم ہوا ہے ہمارے گھر میں صف ماتم بچھی ہوئی ہے۔ کہتے ہوئے اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، اس نے بے چینی سے پہلو بدلا مگر پھر خاموش رہی۔ شیزا، آپ ابا جان کو صرف ایک بار کہہ دیں کہ آپ نے شہرام کو معاف کر دیا، اسے آپ کوئی سزا نہ دیں تو تب ہی بابا جان اس کی جان بخشی کر سکتے ہیں۔ کتنا بڑا مطالبہ تھا اس کا، معاف کرنا اتنا آسان ہے کیا؟ وہ ایسے شخص کو جس کے نزدیک عزت و ناموس کی رتی برابر اہمیت نہ ہو، جو اپنے انتقام کے لیے ایک لڑکی کو ذلت کی زندگی گزارنے پر مجبور کر دے، اس کی عزت و ناموس کو تار تار کر کے اپنے جنون کی پیاس بجھانے والا قابل معافی ہے؟ بولیں، بتائیں۔ وہ جوش سے کہتے کہتے چیخ اٹھی۔ بہرام کا سر ندامت سے جھکا ہوا تھا، دونوں ہاتھوں کو مضبوطی سے جکڑے وہ بالکل خاموش بیٹھا تھا۔ اس کے پاس ان زہریلی مگر حقیقت سے قریب ترین باتوں کا کوئی جواب نہ تھا، مگر وہ شہرام کی حالت سے بھی بخوبی آگاہ تھا جو دن رات ایک کرب میں گزار رہا تھا۔ وہ اپنے جذباتی جوشیلے اقدام پر خود سے بھی زیادہ شرمندہ تھا، خود کو اذیت دے رہا تھا۔ بہرام نے بڑی مشکل سے اسے روک رکھا تھا، ورنہ وہ بابا جان کی سزا بھگتنے کو تیار تھا، بقول اس کے وہ اس شرمندگی سے مر جانا بہتر سمجھتا ہے۔ اس نے بہرام کو تمام کہانی سنا دی تھی اور وہ سمجھتا تھا کہ اس اقدام پر اکسانے والی وہ خود شیزا تھی جس نے اس کی تذلیل میں کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی۔ شیزا، آپ کی باتوں کے جواب میں اگر شہرام کی صفائی میں کچھ کہوں تو آپ مجھ پر شک کریں گی؟ کہنے کو تو بہت کچھ ہے، مگر میں صرف اتنا کہوں گا کہ شہرام کا بھائی ہونے کی وجہ سے میں اپنے چھوٹے بھائی کی زندگی بچانے کے لیے بالکل خفیہ اور ذاتی حیثیت سے آپ سے مل رہا ہوں۔ اس ملاقات کا علم نہ بابا جان کو ہے اور نہ شہرام کو۔ وہ بابا جان کی تجویز کردہ سزا بھگتنے کو تیار ہے، وہ بہت اذیت میں ہے، بہت شرمندہ۔ اگر آپ اس کی اتنی تذلیل نہ کرتی تو شاید وہ ایسا قدم مر کر بھی نہ اٹھاتا۔ وہ غصے کا تیز ہے، جوشیلا ہے، مگر بابا جان کا خون اتنی نیچ حرکت کبھی نہیں کر سکتا اور یہی شرمندگی اسے پل پر زندہ مار رہی ہے۔ اگر آپ سمجھتی ہیں کہ ایک ایسا شخص جو غلطی پر شرمندہ ہو اور اس کا احساس بھی رکھتا ہو اسے معاف کرنا بری بات ہے تو میں آپ کو کچھ نہیں کہوں گا، آپ کی مرضی۔ میں آج آخری بار آپ سے بات کرنے آیا ہوں، شاید کل کا دن ہمارے لیے بہت منحوس ہو۔ اذیت کا سورج لے کر آئے، شہرام بابا سے ملنے جا رہا ہے اور میں اب اسے روکوں گا نہیں۔ بہرام کے فیصلے میں اتنی مایوسی، اتنی افسردگی اور طرب تھی کہ اس کے دل کو بھی جیسے کسی نے مٹھی میں جکڑ لیا تھا۔ بہرام کی صورت دیکھ کر تو اس کے اندر بھی ہلچل سی مچ گئی تھی، وہ بمشکل خود کو کنٹرول کیے ہوئے تھا۔ معاملہ اس کے بھائی کی زندگی کا تھا، اگر بابا جان اس کی اور بی بی جان کی منت سماجت کے بعد اس کی جان بخشی کر بھی دیتے تو وہ شاید ساری عمر کے لیے معذور بنا دیا جاتا۔
اگر بابا جان تو برائی کی راہ پر اٹھنے والے قدم ہی کاٹ دیا کرتے تھے، اور اتنا خوبصورت کڑیل بہادر جوان اتنی ذلت اور اپاہج پن کو کبھی برداشت نہ کر سکتا۔ وہ تو پہلے ہی بے موت مارا گیا تھا۔ آپ جا رہے ہیں؟ شیزا نے بہرام کو کسی ہارے ہوئے جواری کی طرح اٹھتے دیکھ کر پوچھا۔ ہاں، بیٹھ کر بھی تو کچھ حاصل نہیں ہوا۔ بہن، ہو سکے تو مجھے معاف کر دیں، شاید میں بائی کی محبت میں خود غرض ہو گیا تھا۔ خدا حافظ۔ وہ چلا گیا، اسے سوچوں کے تپتے صحرا میں ننگے پاؤں جلسنے کے لیے چھوڑ گیا۔ بازار سے واپسی پر سے لے کر اب تک رات 12 بجے تک وہ ایک لمحہ کے لیے بھی خود کو ان تکلیف دہ سوچوں سے آزاد نہیں کر پائی تھی۔ بار بار بہرام خان کے کہے جملے کانوں میں گونجتے، اس کی التجائیں، دکھ بڑی فریاد اس کا دل مسل رہی تھی۔ وہ بے چین تھی، فیصلہ کرنے میں اس کا دماغ دل کا حریف تھا۔ وہ کسی کی مانتی، دل برابر اسے سرزنش کر رہا تھا۔ وہ شہرام کے حق میں فیصلہ نہ کرنے اور دماغ اسے اس کی غلطی، اس کا جرم یاد دلا رہا تھا۔ معاف کرنا سزا دینے سے بہتر عمل ہے۔ اللہ تعالیٰ بھی اپنے بندوں کی غلطیاں معاف کرنے والا ہے۔ تم تو پھر انسان ہو، اسے معاف کر دو۔ وہ شرمندہ ہے، اسے غلطی کا احساس ہے، اس کا ہونا حق تمہارے سر ہوگا۔ مان جاؤ شیزا، مان جاؤ، اسے معاف کر کے پورے خاندان کی خوشیاں اور دعائیں سمیٹ لو۔ ایک ماں کو اس کا بیٹا، بھائی کو لاڈلا بھائی اور باپ کو اس کا سہارا واپس لوٹا دو۔ اس کا دل مسلسل طویلیں دے رہا تھا۔ اس کے اندر سے ایک ہی صدا آ رہی تھی، اسے معاف کر دو، اسے معاف کر دو۔ اور یہ صدا، یہ فریاد اتنی طاقتور تھی کہ اس کے قدم بے اختیار فون اسٹینڈ کی طرف بڑھ گئے۔ بہرام نے اسے اپنا نمبر لکھوا دیا تھا، شاید اسے امید تھی کہ وہ ضرور ان کے حق میں فیصلہ کرے گی۔ اس کی یہ امید، یہ آس بیجا نہ تھی۔ ہیلو، اس کے نمبر ملانے پر کسی عورت نے فون اٹھایا۔ ہیلو، وہ کچھ رکی، سجاول خان سے بات کرائیں۔ بہرام نے کہا تھا کہ ان کے درمیان ہونے والی ملاقاتوں کا علم کسی کو نہیں تھا، وہ بھی اس راز کو راز ہی رکھنا چاہتی تھی۔ ہیلو۔ کچھ ہی دیر بعد سجاول خان کی بھاری آواز ایئر بیس سے سنائی دی۔ وہ چند لمحوں کے لیے گمسم سی ہوئی، کیا کہے، کیسے شروع کرے؟ سجاول خان نے استفسار سے پوچھا۔ میں انکل شیزا بول رہی ہوں، اس نے بمشکل آواز نکالی۔ شیزا بیٹی، خیریت؟ کیا بات ہے، اس وقت فون کیوں کیا؟ انہوں نے حیرت سے پوچھا۔ انکل، میں وہ شہرام خان کے سلسلے میں۔ فکر مت کرو بیٹی، ہم پٹھان زبان دے کر مکرتے نہیں۔ ہم اپنے وعدے اور اصولوں پر اپنی اولاد کو قربان کرنے میں ذرا بھی نہیں ڈگمگاتے۔ شہرام واپس آ گیا ہے اور اگلی صبح اسے اس کے جرم کی سزا۔ نہیں انکل، وہ ان کی بات کاٹ کر چیخ پڑی۔ انکل، میں نے شہرام خان کو معاف کیا، آپ بھی پلیز اسے معاف کر دیں۔ کچھ نہیں کہے، میں نے اپنا معاملہ خدا کے سپرد کر دیا ہے۔ یہ تم کیا کہہ رہی ہو بیٹی، تم پر کوئی دباؤ ہے؟ کوئی ملا ہے تم سے؟ انہوں نے حیرت اور غصے سے دریافت کیا۔ نہیں انکل، یہ میرا ذاتی فیصلہ ہے، بہت سوچ سمجھنے کے بعد میں نے آپ کو فون کیا ہے۔ امید ہے آپ میرے فیصلے کو قبول کریں گے، اس نے امید سے کہا۔ بہت دیر تک سجاول خان کی آواز نہیں آئی، پتہ نہیں وہ کیا سوچ رہے تھے، کس الجھن کا شکار تھے۔ انہوں نے بولنے کا انتظار کیا۔ ہیلو بیٹی۔ آخر اسے سجاول خان کی روئی روئی سی آواز سنائی دی۔ ضبط کی کوشش میں باری لہجہ اسے تڑپا گیا۔ جی انکل بولیں، اس نے مستعدی سے کہا۔ بیٹی، تم بہت عظیم ہو، تم نے شہرام کو معاف کر کے ایک بری ماں، ایک برے باپ اور ایک بھائی کو بہت بڑی خوشی دی ہے۔ تم سوچ بھی نہیں سکتی کہ اس غمزدہ گھر میں تم نے پھولوں اور خوشبوؤں کا پیغام دیا ہے۔ خدا تمہیں اس نیکی کا اجر ضرور دے گا۔ بہت شکریہ۔ خوشی سے کپ کپاتی آواز اس برے باپ کی دعا سے اس کے اندر ڈھیروں اطمینان اتر آیا۔ ساری الجھن، ساری فکریں دور ہو گئی، ہچکچاہٹ اور کشمکش ختم ہو گئی۔ سجاول خان قبیلے کا سردار تھا، اپنے اصولوں کا پکا، بات کو سچ کر کے دکھانے والا، مگر ان سب کے باوجود وہ ایک باپ تھا، ایک برا باپ، جو اپنے جوان اور کڑیل بیٹے کو خود اپنے ہاتھوں سے سزا دے کر شاید دوبارہ کبھی گردن اکڑا کر نہ چل سکتا، جس کی کمر سیدھی نہ ہو سکتی۔ اس کے فیصلے سے کتنے لوگ خوش ہوئے تھے، یہ اطمینان اسے اپنی بے عزتی اور شرمندگی کے مقابلے میں بہت زیادہ لگا تھا۔ پشمینہ کہتی تھی لڑکیوں کو بہت سوچ سمجھ کر اور حوصلے سے ہر قسم کی صورتحال کا سامنا کرنا چاہیے، انہیں دوسرے لوگوں کی خوشیوں کا بھی خیال رکھنا چاہیے، یہی چیز انہیں آنے والی زندگی میں بہت مدد دیتی ہے۔ ویسے بھی جو فیصلے دوسروں کی خوشیوں کو مقدم رکھ کر کیے جاتے ہیں وہ بہت صحیح اور اطمینان بخش ہوتے ہیں۔ شیزا کے اس فیصلے کا پس پردہ اس کا خاصا ہاتھ تھا، وہ اسے بہت سمجھاتی تھی، شہرام خان کو معاف کرنے کی ترغیب دیتی تھی، اور بالآخر وہ اس میں کامیاب بھی ہو گئی تھی۔ اس نے اس کا فیصلہ سن کر خوشی سے اسے گلے لگا لیا۔ ویل ڈن شیزا، بہت اچھا کیا، مجھے امید ہے تم کبھی اپنے فیصلے پر نہیں پچھتاؤ گی۔ اور وہ اس کی بات سن کر ہولے سے ہنسی۔